अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बर से ख़बर ईद स्पेशल में खुश आमदेद। यकीनी तौर पे आप अपने प्यारों के साथ ईद की खुशियाँ मना रहे होंगे और आज हमने भी कुछ एक ऐसा गुलदस्ता सजाया है जिसमें कुछ उन लोगों को बुलाया है कि जो बिलअमूम तो हॉट सीट के ऊपर कुछ और लोगों को बुला के बड़े तुंद तेज़ सवालात करते हैं और फिर ज़ाहिर सी बात उन लोगों को मुश्किल में भी डालते हैं। तो आज हमने सीट्स को बदल दिया है, गोया कि आज हमने उनको हॉट सीट पे बिठाया है और आज उनसे कुछ सवालात होंगे। तो यकीनी तौर पे आप माजी में तो उनके सवालात से महजूज़ होते रहे, तो उम्मीद है कि आज आप उनके जवाबात से भी बड़े महजूज़ होंगे। तो इस गुलदस्ते में जो हम जिन लोगों को बुलाया है, फ़ीमेल एंकर्स, गोया कि मेल एंकर्स तो बहुत सारे महफिल में हमें नज़र आती हैं, बट मैंने आज कोशिश की है कि ख़वातीन के जो यकीनी तौर पर पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री के अंदर बड़ा एक तरह से कोशिश कर रही हैं, स्ट्रगल कर रही हैं और बड़ा नाम भी कमाया उन्होंने, तो आज उनमें से 3 कुछ एक्सपीरियंस, कुछ यंग, ताकि आपको दोनों तरह का गोया कि हमें एक तरह से दिखाएं कि भी अर्ली स्टेज के ऊपर किस तरह लोग स्ट्रगल करते हैं, फिर जब जाके स्टेबल हो जाते हैं तो वहाँ पे वो किस तरह फिर अपने प्रोफेशन को एंजॉय करते हैं। तो मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़िज़ा ख़ान, बहुत शुक्रिया आप आई हमारे शो में। उनके साथ मौजूद हैं आसमा इकबाल साहबा, बहुत शुक्रिया आपका भी, और यंग एमर्जिंग निम्रा तारिक, बहुत शुक्रिया आपका भी। तो सबसे पहले मेरे ख्याल में हम सीनियरिटी को ख्याल रखते हुए डॉक्टर फ़िज़ा ख़ान से शुरू करते हैं। उम्र के हिसाब से नहीं, तजर्बे के हिसाब से मैं कह रहा हूँ, तो परेशान ना हो। तो इनफैक्ट कैसा लग रहा है आज आप? थोड़ा ये मेरे से सीनियर आसमा इकबाल है, एज अ न्यूज एंकर शी वाज सीनियर। प्रोग्राम मैंने पहले शुरू किया था, प्रोग्रामिंग में मेरा तजर्बा ज्यादा हो गया, लेकिन अब देख लें अब आप किससे शुरू करना चाहते हैं। प्रोग्रामिंग मुश्किल हो गया, आई थिंक फिजा ही से मैंने एथिक्स का ख्याल रखते हुए। चलो इस तस्वीर को तो बाद में इस मसले को हल कर लेंगे, लेकिन सवाल पूछने वाले हम सबसे सीनियर है, चलिए वो तो मैं इसमें कोई शक नहीं है। जी जी, बट आज आप उस हॉट सीट पे बैठी है, तो पहले तो ये बताइए कि फीलिंग्स क्या है, कैसा लग रहा है आज को? अक्सर जब एज ए गेस्ट जाते हैं कहीं पे तो हॉट सीट पे बैठ के ये पता चलता है कि जवाब देना मेरे ख्याल से ज्यादा मुश्किल होता है। सवाल पूछना भी कई बार मुश्किल होता है अगर आप सही सवाल पूछ रहे हैं और विदाउट टेकिंग एनी प्रेशर के सामने कौन बैठा हुआ है। और अक्सर ये होता है कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि जब आपके सामने जो मेहमान बैठा होते हैं तो आपका उससे बहुत अच्छा ताल्लुक नहीं होना चाहिए, अगर हो भी तो वो स्टूडियो से बाहर होना चाहिए। जब स्टूडियो के अंदर आ गए तो आपके सामने बैठी जो भी शख्सियत है, फिर आप एक सहाफ़ी हैं और वो शख्सियत जवाब देने के लिए वहाँ पे मौजूद है, फिर आपने कोई ऐसा प्रेशर नहीं लेना। प्रेशर मैं किसी और वे में नहीं कह रही, अच्छे ताल्लुकात होते हैं आपके लोगों के साथ और अच्छे लोग अक्सर ये कह देते हैं यार जरा हाथ हल्का रखिएगा। और आपके साथ भी बड़ा ये हुआ होगा कि जब भी मेहमान आते हैं, मैं किसी को कोट नहीं करूंगी, किसी का नाम नहीं लूंगी, अक्सर मेहमान कहते थे यार ये वाली बात आप ना कीजिएगा। तो जब मैंने प्रोग्राम शुरू, फ्रेगनेस भी होती, लेकिन जब हमने प्रोग्राम शुरू में मैंने जब अपना प्रोग्राम शुरू किया था करंट अफेयर्स का, तो मुझे वो 7-7.5 साल पुरानी बात, तो तब अक्सर लोग आपको छोटा समझ के कह देते हैं बेटा ये ना पूछिएगा, ये पूछ ले। फिर हमने साबित किया कि हम बेटा कह लें आप हमें, लेकिन हम पूछेंगे अपनी मर्जी से। जब आप सामने बैठ जाते हैं तो फिर आपके पास इख्तियार है कि आपने क्या पूछना है। लेकिन जो जवाब देने वाली सीट, इसको हॉट सीट कह रहे हैं, वो मुश्किल सीट होती है क्योंकि हर बात का जवाब होता भी हो तो दिया नहीं जा सकता कई बार। आसमा ऐसे ही है, कुछ ऐसी फीलिंग्स हैं क्योंकि आप भी यकीनी तौर पे मेहमान के तौर पे प्रोग्राम्स में जाती होंगी मेरा ख्याल। अच्छा, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बार कभी जब हम सवाल कर रहे होते हैं और रोज़ाना ही कर रहे होते हैं, कभी कभी जी चाहता है कि हमसे भी कुछ सवाल किए जाएं, लेकिन वो सवाल ना हो जो रोज़ाना हम अपने मेहमानों से, पॉलिटिशियंस से या एनालिस्ट से कर रहे होते हैं। कुछ उससे हट के हमसे पूछा जाए, बहुत सारी वो बातें जो हमें बहुत सारी जगहों पर कहने का मौका नहीं मिलता है। हमसे भी कोई पूछे कि ईद कैसी गुजर रही है, वो तो खैर पूछेंगे, ये तो बड़े सादे से सवाल है। मैं समझता तो कुछ और सवाल आप चाह रहे हैं कि पूछे जाए आपसे, लेकिन मैं उस पे भी आना, मैंने सिर्फ मिसाल दी है, उसके बाद मैं उधर ही जाना चाहती। अच्छा ठीक है। तो नम्रा, इससे पहले ये थोड़ी सी फीलिंग इस हवाले से, जाहिर सी बात इस सीट पे बैठना, फिर होता है ज़हन में कि वो पता नहीं किस तरह के सवालात होंगे, कैसे जवाब देंगे, लोगों को कैसे देखेंगे, यकीनी तौर पे कुछ फीलिंग्स होती हैं ऐसी। अच्छा, मुझे लगता है कि कोई सी भी कुर्सी हो, बात सिर्फ कुर्सी की आती है। कई जगह ऐसी होती है जहाँ पे आप बैठ के उसी कुर्सी पर सवाल पूछते हैं, और आज मैं जिस कुर्सी पे बैठी वहाँ पे आप सवाल पूछ रहे हैं, मैं जवाब देने वाली कुर्सी पे हूँ। लेकिन मुझे लगता है कि ये दोनों चीजें ही रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आती हैं। शायद वहाँ पे बैठे हुए हमारे तासुरात कुछ मुख्तलिफ होते हैं कि हमें बड़ा रिस्पॉन्सिबली बिहेव करना, में क्या सवाल पूछना चाहिए, क्या सवाल नहीं पूछना चाहिए। आपकी एक सर्टेन लाइन होती है, आप उसको कभी क्रॉस नहीं कर सकते। सो सेम गोज फॉर दिस इज वेरी एक्साइटिंग दो कि आप ईद शो में खुद को एक्सप्रेस कर सकते हैं, हम अपनी ऑडियंस को बता सकते हैं जो हमें एज अ करंट अफेयर्स एंकर देखते हैं
کہ اس ٹائم پہ ہم لوگ بالکل ایک الگ پرسنالٹی ہوتی ہے. یہ بھی ہماری ایک پرسنالٹی ہے جہاں پہ ہم شو کرتے ہیں کہ کیا ہم لوگوں کا گھرانہ ایسے ہے, ہم لوگ اس طرح سے اپنے گھر پہ اپنی عید سیلیبریٹ کرتے ہیں. سو آئی تھنک سو کہ دونوں کے ہی اپنے اپنے مزے اور اپنی اپنی ریسٹرکشنز بھی ہیں. ونڈرفل. تو ڈاکٹر صاحب انفیکٹ آپ تھوڑا سا آ جاتے ہیں نا کہ پروفیشن میں آنا, اور چیلنجنگ پروفیشن ہے یہ, جرنلزم کی بات میں کر رہا ہوں, صحافت میں آنا خواتین کے لیے تو ابھی بھی کہا جاتا ہے کہ شجر ممنوع ہے. گھر میں جب آپ اس طرح کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں کہ میں نے جرنلسٹ بننا ہے, تو پہلا جواب یہ ملتا ہے کہ کوئی اور کام کرنے کے لیے نہیں, آپ کس طرف جا رہی ہیں. ڈاکٹر فضا خان کو بھی کوئی ایسا سننے کو ملا جب اچھا مجھے لگتا ہے کہ شاید ہی ہماری میڈیا انڈسٹری میں کوئی شاید 2-3% لوگ ہوں گے, میں مطلب معذرت کے ساتھ کوئی مائنڈ نہ کر جائے ہمارے صحافی بھائی بہن, چلے 5% کہہ لیتے ہیں جن کو آسانی سے اجازت مل گئی ہو. اچھا لیکن جرنلزم کی اگر آپ بات کریں تو یہ ایک انٹائرلی ڈفرینٹ چیز ہے. جیسے آپ لوگوں نے اخباروں سے شروع کیا, میں نے تو ایز اے ٹی وی اینکر ہی سٹارٹ کیا تھا, آسما آپ نے بھی, کنر اور آپ نے بھی. تو جب آپ نے اخباروں سے شروع کیا تو یہ ایک پیشن والی جاب ہے کہ آپ کو قلم سے لکھنا آتا ہے, اس میں آپ کا آئی کیو لیول, آپ کی ذہانت, الفاظ آپ کے پاس کیسے آتے ہیں اور کیسے آپ خبر کو لیتے ہیں. اب دیکھیے خبر ایک ہی ہے, ہر صحافی اس کو اپنے انداز میں پریزنٹ کرتا ہے, اپنے زاویے سے پریزنٹ کرتا ہے. خبر ایک ہی ہے لیکن ہر پروگرام سے خبر نکلتی نہیں ہے. صحیح. وہی گیسٹ گھوم پھر کے ہر پروگرام میں جا رہے ہیں لیکن ہر پروگرام کا کلپ وائرل نہیں ہوگا, کیونکہ کہیں سے خبر وہ بک جائے گی. کسی صحافی کو پتا ہے کہ میں نے اس کی کون سی اینگلنگ ہے جو مارکیٹ میں لے کر آنی ہے, تو اس کا دماغ ہے وہ وہاں تک پہنچ گیا, سب کا نہیں پہنچ پایا. اچھا جب آپ اس فیلڈ کی بات کرتے ہیں تو میرے خیال سے اگر صرف وہ قلم والی صحافت ہو, اخباروں میں آپ کام کریں اور پراپر کام لیا جاتا تھا, بہتر بتا سکتے ہیں کہ جنہوں نے نیوز پیپرز میں انٹرنشپس بھی کی ہیں تو سننے میں آتا ہے کہ وہ بہت زیادہ محنت, کیونکہ میں نے جن چینلز پہ کام کیا فارچونیٹلی جن چینلز میں وہاں پہ اخبار بھی تھی ساتھ. تو جب میں نے وقت نیوز میں کام کیا تو نوائے وقت, نیشن, اس میں نے کچھ کالمز بھی لکھے. تو سعید آسی صاحب نوائے وقت میں ایڈیٹر تھے تب, اور سلیم بخاری صاحب نیشن کے ایڈیٹر. پھر جب ایکسپریس میں کام کیا تو ایکسپریس کا اخبار بھی ساتھ ہی تھا, تو کچھ چینلز کا اخبار بھی ساتھ تھا. تو وہاں پہ آپ اخبار کے لوگوں سے بھی بہت زیادہ انٹریکٹ کرتے ہیں, حالانکہ نیوز اینکر زیادہ نہیں کرتے, یہ میں آن ایئر کہہ رہی ہوں. اب کی لاٹ کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن جب ہم آئے تھے آسما آج سے 14 سال پہلے, 13 سال 15 سال پہلے, تو بہت اینکرز اخبار بھی نہیں پڑھتے تھے. اچھا یہ بڑی پڑھی لکھی سی فیلڈ ہے, تو آپ اپنے پیرنٹس کو سمجھاتے ہیں کہ یہ فلم انڈسٹری سے تھوڑی مختلف ہے. خیر میں فلم انڈسٹری کو بھی برا نہیں کہہ رہی, وہ ہمارے آرٹسٹ ہیں, اگر وہ ہمیں موویز میں کام کر کے نہیں دکھائیں گے تو پھر ہمارے جب فلم دیکھنے کو دل چاہے گا ہم کیا دیکھیں گے. ہمارا ڈرامہ دیکھنے کو دل چاہے گا, وہ ایک آرٹ ہے. کوئی گانا گاتا ہے, ہمیں اس کا گانا اچھا لگتا ہے, اگر ہم گانے پہ تنقید کریں گے تو پھر ہمارے پاس میڈم نور جہاں نہ ہوتی. آج بھی جب دل چاہتا ہے گانا سننے کو تو میڈم نور جہاں کو کون نہیں سننا پسند کرے گا. تو ہمیں ایگزیکٹلی, تو یہ سب اپنا اپنا کام کر رہے ہیں اور ہم سب ان سب کے کام سے محظوظ ہوتے ہیں. اس میں ایک لمٹ ہے, آپ اس لمٹ کے اندر رہتے رہتے دائرے میں کام کریں. لیکن ہاں یہ مشکل ہو جاتا ہے شاید ٹی وی پر آنا, اور پھر جس طرح کا سوری ٹو سے ہمارے معاشرے میں نیگیٹیوٹی بہت زیادہ ہے افتخار صاحب, لوگ پسند نہیں کرتے. ابھی بھی میں ایک ایسی خاتون کو جانتی ہوں, آپ سب بڑے شاکڈ ہوں گے, ڈاکٹر تو میرے خیال سے بڑی ایک ایسی جاب ہے کہ جس پہ کم لوگوں کو یہ اعتراض ہوتا ہے. ان کی شادی ہوئی, اور شادی جس صاحب سے ہوئی وہ کافی بڑے لینڈ لارڈ تھے, پڑھے لکھے بھی تھے, اور انہوں نے کہا کہ آپ ایز اے ڈاکٹر بھی پریکٹس نہیں کر سکتے. انہوں نے بڑی ضد کی کہ کیا میں اتنا بڑا جو گھر ہے اس میں کوئی ایک پورشن الگ سے کلینک بنا لوں, جیسے صرف خواتین. انہوں نے کہا آپ یہ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ میری مردانگی کوئی چیز گوارا نہیں کہ میری بیگم لوگوں کو چیک کرے, پیشنٹس کو, اور پھر پیسے آپ کو جتنے پیسے چاہیے مجھ سے لے لیں. اچھا وہ پیسے ان کو دے دیتے تھے, ظاہری بات ہے خاتون کو, لیکن ایک خاتون جس نے اتنی محنت کر کے MBBS کیا, ہاؤس جاب کی, محنت کی, اور اس کے بعد وہ اس کی ڈگری ضائع ہو گئی, تو کیا سائیکولوجیکلی وہ سکون میں ہوگی؟ یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے. بٹ آسما سیم کوئی اس طرح کی مشکلات پہلے گھر سے رکاوٹیں وہاں پہ ملی کہ نہیں بھائی اس طرف نہیں جانا, کسی اور طرف تو جا سکتی ہیں, اسکول ٹیچر بن جاؤ, کچھ اور ہو جاؤ, بٹ جرنلزم کی طرف نہیں جانا؟ اچھا نہیں, میرا تعلق جس فیملی سے ہے افتخار صاحب, وہاں خواتین کو پڑھایا نہیں جاتا تھا. اچھا, وہاں یہ سوچا جاتا تھا کہ اگر یہ کالج جائے گی, یونیورسٹی جائے گی, یہ سوچا ہی نہیں جاتا تھا, یہ کہا بھی جاتا تھا کہ تو بھاگ جائے گی. ایک اس ایک بیک گراؤنڈ تھا اور وہ سارا وہ تھا. لیکن میرے والد جو تھے وہ بڑے ساتھ دینے والے والد تھے, اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہ کچھ اور تو تمہیں نہیں کرنے دیں گے لیکن تم ٹیچر بن سکتے ہو, جیسے بھی آپ نے اپنی گفتگو میں فرمایا. اور یہی تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ BA کے بعد B.Ed کر لو.
تاکہ میں اس سکون سے وہ ہو سکوں کہ اگر تمہارے ساتھ لائف میں کوئی بھی مسائب ہوتا ہے, کچھ غلط ہوتا ہے, تو میری بیٹی جو ہے وہ کہیں پڑھا کے بچوں کو تو اپنا گزر بسر کر لے. شاید انہیں پہلے سے تھا کوئی انڈیکیشن یا کچھ ایسا تھا کہ کچھ مسائب ہو سکتا ہے. میں نے ایک روز ایسے ہی فرح حسین کے شو میں اپنی سسٹر کو اس کا برتھ ڈے وش کرنے کے لیے فون کیا. فرح حسین جو مارننگ شو ATV پہ کرتی تھی, تو اس میں ان کے جو پینل پروڈیوسر تھے, جو بھی صاحب فون پہ تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کی اردو بہت اچھی ہے, آپ نیوز اینکر بننا چاہتی ہیں تو آپ آ جائیں, ہم تو آڈیشنس کریں. اچھا, میں نے اپنے ابا سے ضد کی اور میرے ابا ابھی بتاتے ہیں کہ اس وقت انہیں لگا کہ انہوں کڑا کسی نے رکھ لینا, تو وہ مجھے لے گئے. اور وہ ہوا یہ کہ جب میں نے آڈیشن دیا, ہاں میں نے جب آڈیشن دیا تو جب میں نے آڈیشن دیا تو اس میں ہو گئی, سلیکٹ ہو گئی. اور مجھے پرویز بٹ صاحب تھے ATV پہ ان دنوں, تو انہوں نے کہا کہ آپ کل سے آ جاؤ پریکٹس کے لیے. ان دنوں تو پریکٹس اور اس کے بعد آنر ہوتے تھے نا بھائی, بڑی مشقت کے بعد. اردو چیک ہوتی تھی تو ہر چیز اسٹریسز کازز اسپیشلی بہت میٹر کرتے ہیں. تو اس کے بعد میں نے پھر دیکھا کہ جو فیملی میں قیامت بپا ہونا جس کو کہتے ہیں, لیکن پھر میرے ابا نے اسٹینڈ لیا اینڈ مائی فادر سیڈ کہ نہیں, یہ میری بیٹی ہے اور جتنا میرا ایک بیٹے کی کوئی خواہش ہو سکتی ہے جس کو پورا کرنے کے لیے میں آگے جاؤں گا, تو اگر میری جان بھی جاتی ہے اس میں تو جو اس نے کرنا ہے, اس لیے نہیں کہ یہ TV میں جانا چاہتی, اس کو جو کرنا ہے میں اس کے لیے اس کے ساتھ کھڑا ہوں. تو میں اپنے والد کی بڑی مشکور بھی ہوں اس چیز پہ, اور وہ آج بھی میرے ساتھ میرے بہت سارے زندگی کے پرسنل ایسے فیصلے جس میں انہوں نے مجھے کہا کہ جو آپ کو ٹھیک لگتا ہے آسما بیٹا آپ وہ کیجیے, اور پھر جو مجھے ٹھیک لگا میں نے وہ کیا, اور اس پہ وہ آج تک میرے ساتھ کھڑے ہیں. لولی. اور یہی کچھ ایسا کچھ کہانی ہے, یہ الگ کہانی ہے کچھ؟ ایک تو ان کی اسٹوری بہت انسپائرنگ ہے, بہت اچھا لگا مجھے سن کے. اور جیسے آسما نے کہا ویسے ہی جب میں نے بتایا اپنے گھر میں, آئی واز ڈوئنگ پری میڈیکل بائی دا وے, سو لائک ایوری بڈی ایلس, میری ماما کا بھی دل تھا کہ میں ڈاکٹر بن جاؤں, لیکن جب میں نے پری میڈ کیا تو مجھے ریئلائز ہوا کہ I am not meant for that. میں تو شاید وہ نہیں کر پاؤں گی. اینڈ there was this teacher of mine جنہوں نے مجھے کہا کہ میں ان چیزوں میں بہت زیادہ ایکٹیو تھی, ڈبیٹس وغیرہ میں سب کچھ, تو مجھے خود بھی بہت شوق تھا بچپن سے ہی. لیکن وہ جو میرے انگلش کے ٹیچر ہوا کرتے تھے ان مائی کالج, تو انہوں نے مجھے پش بھی کیا کہ یو کین ڈو دیٹ. میں نے ان کو بتایا, ایک دن شیئر کیا کہ دس از ناٹ وٹ آئی وانٹ ٹو ڈو, آئی وانٹ ٹو ڈو دس ایکچولی. تو انہوں نے کہا یو کین ڈو دیٹ. اور پھر اس کے بعد میں نے بس ارادہ کر لیا کہ مجھے یہی کرنا ہے. And my family was really supportive, especially my mother, my brothers. ابھی بھی میرا ڈیلی بیسس پہ پروگرام آتا ہے, پوری دنیا میں شاید کوئی نہ دیکھے, لیکن میرے بھائی اور میری مدر وہ کبھی میرا شو مس نہیں کرتی. اور اگر فار سم ریزن وہ مس ہو جاتا ہے جب میں گھر آتی ہوں, تو مائی مدر وڈ آسک می کہ تم مجھے لگا کے دو, اور میں ان کو لنک کھول کے جا کے دکھاتی ہوں, اور میرا شو لازمی دیکھتی ہوں. ہمیں لگتا ہے فضا اتنا ٹائم ہو گیا, اب ہم گھر جا کے پوچھے میرا شو دیکھا, تو کہتے ہیں سانو اور کوئی کام نہیں, تینوں دیکھتے رہیے بریک سے واپس آتے ہیں. بڑی مزے کی گفتگو چل رہی ہے تینوں فیمیل اینکر سے, تو کچھ اور مزے کی باتیں ہوں گی جو کریں گے بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. بریک کے دوران بھی خواتین خاموش نہیں رہی, اور کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ 3 خواتین اکٹھی بیٹھی تھی اور خاموش تھی. اس پہ ایک لطیفہ ہے, ایک لطیفہ کو بھی بٹھا سکتے ہیں, اس پہ ایک لطیفہ ہے سنانے والا. ہاں وہ بڑا انعام ہے, اسی پہ میں سنانے والے لطیفے سناتی ہوں میڈم. اچھا, ایک وہ تھا کہ آپ یشمین کے پروگرام کو یاد کر رہی ہیں. ہاں اچھا, وہ ایسے تھا کہ کسی نے کہا کہ جو سب سے بڑا لطیفہ سنائے گا یا ایسی بات کرے گا اس پہ کوئی یقین نہ کر سکے, اس کو انعام ملے گا. تو سب دوستوں نے باری باری اظہار خیال کیا اور ایسی ایسی باتیں بتائیں جو کہ دنیا میں ہو ہی نہیں سکتی تھی. اور وہ ایک صاحب کو جب انعام ملا تو انہوں نے بس یہ کہا کہ میں ایک ٹرین میں سفر کر رہا تھا, 12 سے 13 گھنٹے کا سفر تھا, اور 3 خواتین بیٹھی ہوئی تھیں, اور پورے 13 گھنٹے اس ٹرین میں خاموشی تھی, تو انعام ان کو مل گیا. اس سے بڑا جھوٹ ہو نہیں سکتا. لیکن یہ جو پھر کریئر کے اندر سفر کیا آپ نے, اردو والا انگلش والا, اب دونوں طرح کے سفر, جو بھی سفر آپ بہت زیادہ مشکل گزرا میرے خیال میں, اس کے اوپر اظہار خیال کریں کہ کتنی مشکلات. پھر افتخار بھائی, کسی بھی فیلڈ میں خواتین کا نام بنانا, پہلے تو آنا, اور جیسے آسما نے بتایا بہت سے پیرنٹس ہیں جو بیسیکلی پیرنٹس آپ سے بہت پیار کرتے ہیں, ان کو دنیا کی دھوپ چھاؤں کا اندازہ ہم سے زیادہ ہوتا ہے. جس ایج میں ہم اپنے کریئر کا آغاز کرتے ہیں, مطلب 22-23 ایئرس کے ہم ہو جاتے ہیں پڑھائی کمپلیٹ کرتے کرتے, تو 22-23 سال کا بچہ تو خیر 40 کا بھی ہو جائے تو ماں باپ کے لیے تو بچہ ہی ہے, لیکن 22-23 سال کا بچہ جس کو کچھ نہیں پتا کہ باہر حالات کیا ہیں, تو ماں باپ ہمیشہ گھبرا رہے ہوتے ہیں کہ یہ کر لو, پھر سنی سنائی باتیں بھی ہوتی ہیں, تو ماں باپ ڈر رہے ہوتے ہیں, خاص طور پہ بیٹیوں کے لیے, تو وہ آپ کو باہر جانے سے اس لیے روک رہے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال بڑا کانفیڈنس ہوتا ہے جو ماں باپ آپ کو دیتے ہیں, اور پھر آپ باہر جاتے ہیں. لیکن یہ ہماری میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے,
ابھی تک جب خواتین کو اپنے رائٹس کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور ہمیں بتانا پڑتا ہے کہ خواتین بھی کسی سے کم نہیں ہے, ہم ہمیشہ سائیکولوجیکلی اسی چیز کا اظہار کرتے ہیں, اسی چیز پر زور دیتے ہیں جو چیز ہمیں لگتا ہے کہ نہیں ہے, ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اگر ہمارے ہاں خواتین اور مرد برابر کنسیڈر ہوتے ہوں تو ہمیں بار بار اس بات پہ زور ہی نہ دینا پڑے کہ خواتین کے حقوق, خواتین آپ کے برابر, خواتین یہاں بھی. ہم صفائی دے رہے ہوتے ہیں نا, خود کو مطمئن کر رہے ہوتے ہیں, اور معاشرے میں ہم کہیں نہ کہیں اپنی وہ جو ایک میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے ان لوگوں کو بھی پیغام دے رہے ہوتے ہیں اور خود کو بھی تسلی دے رہے ہوتے ہیں کہ ہم کسی سے پیچھے نہیں ہیں. بہرحال خواتین کا کردار اور بھی بہت سی چیزوں میں ہوتا ہے. گھریلو جو معاملات ہیں, باپ کی بیگم جب بھی کہیں جائیں گی تو مجھے پورا یقین ہے کہ 3-4 دن میں گھر کا جو حال ہو جائے گا تو پھر پتا چلے گا کہ بیگم صاحبہ جو گھر سنبھال سکتی ہیں, ماں ہے جو گھر کو سنبھال سکتی ہے. لیکن کئی بار باہر بھی آپ کا ایک کردار ہوتا ہے, آپ نے باہر جا کے کام کرنا ہے اور آپ کو پورا رائٹ ہوتا ہے کہ آپ جا کے جاب کریں. بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ہیرسمنٹ ایشوز بھی ہوتے ہیں. ہم نے میں نے کچھ جگہوں سے چھوڑا ہے, میں الگ بات کرتی ہوں, میں نے ریزائن دیے کیونکہ میں نہیں کسی کی کوئی بات نہیں سننا چاہ رہی ہوں گی. آسما کے ساتھ بھی ایسے ہوا ہوگا, مجھے نہیں پتا آپ کے ساتھ کبھی ہوا کہ نہیں. پھر ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ یا تو بہت بہادر ہو جاتے ہیں یا بہت باغی ہو جاتے ہیں. اب کچھ خواتین جن کو میں دیکھتی ہوں کہ وہ بہت باغی ہیں, دے آر ویری بلنٹ. وہ کئی دفعہ بدتمیزی کی حد تک بغاوت آ چکی ہوتی ہے کہ وہ اتنی بدتمیز ہو جاتی ہیں کہ وہ آپ کہتے ہو کہ کیا ہے, تو ایک خاتون سمجھ سکتی ہے کہ وجہ کیا ہے. اس کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے کہ آپ نے بہت ہی, آپ کو پہلے ایزی ٹارگٹ سمجھا جاتا ہے. جب نئی بچیاں آتی ہیں, اور بہت سے, میں یہ نہیں کہتی کہ ہر جگہ بیٹھا مرد ایسا ہے, لیکن ان مردوں میں بھیڑیے بھی ہوتے ہیں. بہت سی بچیوں کو بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آج بھی, اور کرنا پڑ رہا ہے بہت ساری تکلیف میں ہوتی ہیں, رو رہی ہوتی ہیں. مطلب کئی دفعہ آپ کسی کے ہاتھ نہیں آ رہے ہوتے تو آپ کو تنگ کیا جا رہا ہوتا ہے. فار ایگزامپل کیا ہوتا ہے, میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ ہوتا ہے کہ جی آپ اگر پرائم ٹائم اینکر ہیں, 9 بجے کا خبر نامہ پڑھتے ہیں, آپ کو اٹھا کے نائٹ شفٹ میں ڈال دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ہوتا ہے نا, آپ کو نائٹ شفٹ, نائٹ آپ مارننگ کر رہے ہیں, آپ نائٹ میں چلے جاتے ہیں, آپ پروگرام کر رہے ہیں, آپ کا سلاٹ چینج کر دیا جاتا ہے. بہت سی طرح سے آپ کو کا سامنا, تو بڑا مشکل ہوتا ہے خواتین کا سفر. سکینہ, اور یہ مشکلات ہر کسی کے راستے میں لگتا ہے, یو آر لکی کہ ایسا کچھ نہیں ہے اور بڑا اسموتھ جرنی تھی آپ کی. نہیں, وہ کیا کہتے ہیں تقار صاحب کہ مشکلیں مجھ پہ پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی. تو مجھ پہ تو بچپن سے ہی میں نے بہت مشکلیں دیکھی. اسکول جانا ہے, پڑھنا ہے, جاب کرنی ہے, کالج جانا ہے, اس سے پہلے اس کے لیے بھی بہت مشکلات اور بڑے سارے چیلنجز تھے. پھر جاب کرنی ہے اور جاب کی, پھر اس کے بعد شہر سے باہر جانا ہے. جیسے ایک نیا چینل ایکسپریس کی میں بات کر رہی ہوں, لاہور میں جب جانا تھا ہمیں, تو پھر میم کترینہ تھی, میں ان کا نام ضرور لینا چاہوں گی. انہوں نے میرے ابا سے کہا کہ میں اپنی بیٹی بنا کے لے کے جا رہی ہوں, تو آپ تسلی رکھیں. تو پھر میرے ابا نے اسٹینڈ لیا. لیکن یہ جس چیز کا ذکر کر رہی ہے نا, جو سفر کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ سفر کیسا گزرا, تو میرا سفر بھی کچھ جیسے فضا کا ہے اسی طرح کا. جیسے بہت ساری خواتین جو اس وقت ہمیں دیکھ رہی ہیں, بہت ساری اینکرز اگر سن رہی ہیں, اینکرز نہیں بھی ہیں تو بہت سارے شعبوں میں, آپ ہاسپٹلس میں چلے جائیے, آپ اسکولس کے اندر چلے جائیے, آپ پرائیویٹ کمپنیز کے اندر چلے جائیے, کہیں بھی چلے جائیے, وہاں خواتین کو ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سوری, میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. اکثر میں نے کچھ مردوں کو یہاں تک کہتے سنا, یہ مینٹالٹی ہے کہ اگر تمہیں اتنا ہی خیال ہے کہ تم سے ایسے بات نہ کی جائے تو باہر کیا کرنے آئے, باہر کیا کرنے آئے. یہ سوچ ابھی 2025 میں باہر آپ اس کی باتیں سننے کر رہے ہیں, یہ ابھی بھی ہے. اور دوسرا یہ کہ جی آپ ایک اور چیز فضا کی بات میں ان کو افتخار بھائی کہہ کے بات کرتے ہیں, شیرازی بھائی, ہر کسی کو بھائی نہیں کہتے. جو آپ کو عزت دیتا ہے پھر وہ بھائی ہوتا ہے آپ کا نا. تو آپ جیسے لوگ بھی ہیں اس فیلڈ میں جنہوں نے ہمیشہ احترام دیا, ہمیشہ. اچھا, ایک تو یہ چیز ہوتی ہے نا فضا آپ باہر کیوں آئی, دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ کپڑے ایسے کیوں پہن رہی ہے. بھائی ظاہر ہے ہمارے لیے تو پہن رہی ہے یہ ایسے کپڑے, اگر یہ سج رہی ہے, سمر رہی ہے, ایک طرح سے کہ ہم نے بجائے اپنے آپ کو دیکھنے کے دوسروں کو ڈسکس کرتے ہیں. بالکل, دوسروں کو کیا بچپن سے ہم سنتے چلے ہیں انگور کھٹے ہیں. تو پاکستانی میڈیا میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہاں تو انگور بھی بہت ہی کھٹے ہو جاتے ہیں, ایسے گھٹیا الزام لگاتے ہیں. عید شو کا میڈیا کی برائیاں زیادہ نہیں, وہ نہیں, بالکل لیکن ہم بات کر رہے ہیں کہ سچا جواب ہے نا, ہم سفر ابھی بھی کر رہے ہیں. جرنلسٹ, سینئر جرنلسٹ, آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ سچا جواب دیا. لیکن سچے جواب میں یہ بھی کہنا چاہوں گی, میں یہاں کہنا چاہوں گی کہ اگر ہم لوگ ابھی سروائیو کر رہے ہیں نا,
تو یہ میں اپنے دیکھنے والوں کو بھی بتانا چاہوں گی کہ اگر ہم لوگ ابھی بھی میڈیا میں کچھ کام اچھے کر رہی ہیں، لوگ میں اور بھی ہیں۔ فضا، تو شرازی صاحب جیسے لوگوں کی وجہ سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں، تالیاں جو ہم جیسی عورتوں کو عزت دیتے ہیں، رسپیکٹ دیتے ہیں۔ آج عید کے دن دیکھیے کہ یہ اپنے بہت سارے نامور جرنلسٹ کو بلا کے، میل جرنلسٹ کو یہاں بٹھا سکتے تھے، لیکن انہوں نے ہم تینوں کو بٹھایا، جس میں اگر میں سینیورٹی میں پہلے تو ہاں ٹو شیئر آر اسٹرگلس، کہ لوگوں کو ہم بتائیں۔ تو ایسے لوگوں کی وجہ سے اگر میں، فضا یا نئے بچے بچیاں آپ کو دکھائی دیتے ہیں تو ان لوگوں کی وجہ سے انفیکٹ انوائرمنٹ اچھی ہے، آگے بڑھ رہی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، سپورٹیو ہے لوگ، اب چیزیں بدل بھی تو رہی ہیں نا، اب کہا جا رہا ہے کہ ایکسیپٹیبلٹی بڑھ گئی ہے خواتین کے لیے۔ آئی وڈ سے کہ اٹس اے کمبینیشن آف بوتھ۔ آپ کو اچھے لوگ بھی بہت ملیں گے، جیسے ابھی آسما نے کہا کہ آپ کی طرح کے لوگ بھی بہت ہیں، اور فضا کے لفظ سے کہ بھیڑیے جیسے لوگ بھی بہت ہیں۔ سو آپ کو ہر طرح کے لوگ ملتے ہیں، اور آگے بڑھنا از لٹرلی ناٹ ایزی ایٹ آل، بہت مشکل ہے، بہت زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے، انگلش والا بھی اور اردو والا بھی۔ یہ سفر تو ہمارا چل رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہمیں سفر بھی کرنا پڑتا ہے، SUFFER والا۔ بٹ آئی تھنک کہ وہ خواتین جن کو اپنے اوپر کچھ اعتماد ہوتا ہے، جن کو پتا ہوتا ہے کہ ہم میرٹ پہ آگے آئے ہیں اور ہم اسی میرٹ کے ساتھ آگے جا سکتے ہیں، ان کو کانفیڈنس ہوتا ہے اپنے پہ، اپنے دماغ پہ، کیونکہ ہماری فیلڈ ہے ہی دماغ والی۔ آپ کے پاس جتنا نالج ہے، جتنے انفارمیشن آپ اتنا آگے جائیں گے۔ آپ یہاں پہ کسی فیس کارڈ کے ساتھ نہیں آ سکتے ہیں، آپ فیس کارڈ پہ یا کسی اور کارڈ پہ آتے ہیں، ایک دن آئیں گے، 2 دن آئیں گے، تیسرے دن آپ کو اسکرین ضرور ایکسپوز کر دے گی۔ سو آپ کو یہاں پہ کسی کارڈ کے ساتھ چلایا نہیں جا سکتا۔ کیا بات، تو اس میں لایا جا سکتا ہے، چلایا جا سکتا ہے، ریفر کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو چلا نہیں سکتا، تو کام نہیں آئے۔ بالکل۔ تو اکثر لوگوں کی یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ اچھا یہ پیاری ہے اس لیے اس فیلڈ اور لڑکیوں کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے، ایک منٹ، لڑکیوں کے بارے میں تم تو پیاری ہو نا، یہ چیز ملی بھائی ہمارے ہمارے فیلڈ میں پیارا ہونے کا دفعہ پاکستانی میڈیا میں 80 سال کی عمر کی خواتین بھی ہیں، مرد بھی بیٹھے ہیں، کیا وہ خوبصورت رہے اسی طرح جیسے 80 سال کے بعد آپ نے شرازی صاحب کی طرف کیوں بات کیا؟ نہیں میرے خیال میں نسیم زہرا آپ ہم سے بھی بڑی ہوں گی میرا خیال ہے، کہ اگین دیکھیں نا کر رہی ہے پروگرام وہ، اور وہ عمر کا نہیں ہے، شکل نہیں ہے، بٹ ایکسپرٹیز کوئی نہیں بن سکتا اتنی آسانی سے، کوئی شک نہیں ہے، بالکل معیار تو انٹلیکٹ ہونا چاہیے۔ بالکل بالکل، ٹیلنٹ کی وجہ سے لوگ یہاں پہ آئے، اور وہی خواتین مجھے لگتا ہے ایکسل بھی کر سکتی ہیں جو اس ٹیلنٹ کی وجہ سے آئی تھی، اور ان کو اس پہ کانفیڈنس ہوگا، وہ پھر کوئی شارٹ کٹس نہیں لیں گی۔ میں کیونکہ شاد میں حقانی صاحب کا انٹرویو لوگوں کو کوٹ کرتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جب میں بیرون ملک ٹور پہ جاتا تھا، بہت بڑے صحافی گزرے ہیں مرحوم، وہ کہتا تھا کہ جب میں یہاں پہ نہیں ہوتا تھا تو میں پیچھے اپنے اسٹاف کو کہا جاتا تھا کہ اخبارات اسی ترتیب سے رکھے جائیں، اور جب میں واپس آتا تھا تو اسی ترتیب سے پڑھا کرتا تھا تاکہ جو گیپ بیچ میں ہے اس کو فل کر پاؤں۔ تو کوئی پڑھنے وڑھنے کی بھی عادت ہے کہ نہیں بس 4-5 ٹکٹس دیکھے اور آگ جا کے شو شروع کر لیا؟ اچھا میں آپ کو مزے کی بات بتاتی ہوں، کاشف عباسی صاحب پاکستانی صحافت کا بہت بڑا نام ہے، میرا ان سے بہت بار انٹروڈکشن ہوا while I was in my university، اور I would credit him this day، جب میں یہاں پہ سیٹ پہ بیٹھ کے بتا رہی ہوں، اپنی جرنی شیئر کر رہی ہوں، تو یونیورسٹی کے بالکل اسٹارٹنگ ڈیز تھے میرے، اور میں ان کے پاس گئی، ان کے روم میں نے دیکھا اتنی زیادہ نیوز پیپرز، اور کاشف بھائی نے کہا کہ یہ میں ابھی پڑھ کے بیٹھا ہوں، سو اس فیلڈ میں اگر آنا ہے اتنا پڑھ لو گی؟ میں نے کہا میرا پیشن ہے، میرا جذبہ ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ اتنا اگر نہ بھی صحیح لیکن کوشش ضرور کروں گی کاشف بھائی۔ سو وہ دن ہے، اور آج کا دن ہے، نیوز پیپر نہیں مس ہوا ہوگا۔ مطلب جس دن میرے گھر پہ کسی کی شادی بھی ہے، ابھی لاسٹ ویک میرے گھر پہ شادی تھی، لیکن میں میک شیور کر رہی تھی کہ میں ولیمہ پہ بیٹھی ہوں اور میرا فون میرے پاس نیوز پیپر کھلا ہے، میں ساتھ ضرور پڑھ رہی ہوں۔ اب یہ ایزی ہو گیا چلے ہمارے ٹائم میں کہ ہم لوگوں کو نیوز پیپرز ہمارے فون پہ بہت ایزیلی ملتے ہیں، تو وہ پڑھنا پڑھانا تو شرازی صاحب اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ تو کاشف عباسی نے آپ کو ایڈوائز کیا، بٹ اگر کتابیں پڑھنا چاہ رہی ہیں تو وہ بہتر ہے۔ وہ فضا سے میں ضرور لرن جب کروں گی، میں شو میں گیا ہوں تو 2-4 کتابیں پڑھیں گے، وہ پڑھی آپ نے، بڑی مزے کی کتاب، اسلام بڑی اچھی کتاب ہے، تو ضرور آپ میں زیادہ تر لوگوں سے نہیں اپنے شو میں بتاتی، مجھے بک ریڈنگ اچھی لگتی ہے، بلکہ جب آپ کو بہت زیادہ عادت ہو جاتی ہے تو اگر آپ کی ہمارے بچپن میں کہا جاتا تھا اگر آپ سائنس اسٹوڈنٹ ہیں تو بڑا کمپٹیشن ہے، مجھے نہیں پتا، میری فیملی میں یہ تھا کہ سائنس ہی پڑھنی ہے، میٹرک میں بھی سائنس پڑھنی ہے، آپ نے آگے جا کے او لیولز اے لیولز جو بھی کیا یا FSC تو آپ نے سائنس پڑھنی ہے، آگے جا کے چاہے اپنی آپ فیلڈ چینج کر لیں، اگر آپ ڈاکٹر نہیں بنتے، انجینئر نہیں بنتے، کیونکہ آپ کو محنت کی عادت پڑ جاتی ہے، تو تب مجھے لگتا تھا یہ کیا بات ہے، لیکن میں نے دیکھا کہ واقعی جب آپ سائنس اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں تو آپ کو وہ کیمسٹری، بایولوجی، وہ کتابیں پڑھ کے فزکس آپ کو پڑھنے کی عادت پڑ جاتی ہے، تو پھر وہ جب آپ اسٹڈی ختم کر لیتے ہیں
तो हम तो चूंकि मीडिया में आ गए तो हमें अखबार और बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, लेकिन बहुत से लोगों की फील्ड ऐसी है कि जब ऑफिस वर्क करते हैं तो उनको बहुत ज्यादा रीडिंग नहीं करनी पड़ती, उनका काम और तरह का होता है, वो रीडिंग इतनी नहीं करते, ऑफिस वर्क होता है। तो मुझे लगता है कि रीडिंग की अगर आपको आदत है बचपन से और आपकी स्टडीज भी ऐसी रही है, तो जब आपकी स्टडीज खत्म होती हैं, डिग्री आपके पास आ जाती है, तो फिर आप दूसरी बुक्स पढ़ना शुरू कर देते हैं, कोर्स की किताबें खत्म हो जाती हैं, तो बुक रीडिंग आपको सिखाती है। जब आपको इतनी आदत हो जाती है तो मुझे लगता है कि जब तक रात को मैं ग्रीन टी का एक कप ना लूं और जब तक मैं कोई कुछ पेजेस ना पढ़ लूं, मुझे नींद नहीं आ रही होती। ऐसे ही है। शायद ये मे भी कुछ साइकोलॉजिकली होता है कि आपको आदत पड़ जाती है। हैबिट डेवलप हो जाती है तो और 10 पेजेस। हाँ, और मैं अभी यंगस्टर जो मैं अक्सर कहती हूँ कि आप मोटिवेशनल जो बुक्स हैं वो जरूर पढ़ें। अगर आपको मुश्किल बुक्स नहीं पढ़नी आती, आप हिस्ट्री नहीं पढ़ सकते, मोटिवेशनल बुक्स में आप बहुत सी किताबें पढ़ सकते हैं। जैसे मुश्किल वाली तो नहीं मैं करूंगी, कुछ मुश्किल वाली किताबें भी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने रिसेंटली कुछ किताबें जो कि मोटिवेशनल पढ़ी, जो मुझे लगा कि वाकई बहुत अच्छी हैं। एक किताब है 5 AM क्लब, सुबह उठने के जो फवाइद हैं, आप वो पढ़ना शुरू करें। जो लोग फजर की अहमियत को समझते हैं, खैर वो मजहब के हवाले से बात हो जाएगी, बहुत से क्रिश्चियन बिरादरी के लोग भी देख रहे होंगे, दूसरे मजहब के लोग भी, लेकिन सुबह उठने की आदत मेरे ख्याल से सब जितने भी मजहब से ताल्लुक लोग रखते हैं, ये अच्छी आदत है। सुबह उठने की जो आदत है उससे आपकी स्किन पे बड़ा अच्छा इफेक्ट आता है, आपको मेंटली आप बड़ा रिलैक्स फील करते हैं, और ये बड़ी खूबसूरत होता है। तहज्जुद का टाइम जो होता है, जिसको नसीब हो जाए तो खैर बहुत बड़ी बात है। फजर के टाइम पे एटलीस्ट आप उठ जाएं और आप देखें कि आप अगर 1 महीना प्रैक्टिस कर लेते हैं, 30 डेज या 40 डेज, तो वो आपकी हैबिट बन जाती है। 41 डे आप, हाँ 41 जब 41 जब ये 42 डेज हो जाते हैं तो आपको जागना नहीं पड़ेगा, आपको जाग जाएंगे, आपकी हैबिट बन जाएगी। 5 AM क्लब एक बहुत अच्छी किताब है। एक छोटी सी किताब है इकिगाई, वो जापानीज जो हैं वो क्या खाते हैं, वो बड़ा एक अच्छा, वो ओकिनावा पे जाके उन्होंने सर्वे किया, उस पे वो बड़ी अच्छी किताब लिखी हुई है, वो आप पढ़ें, उसमें आपको बड़ा पता चलेगा। वो बड़ी मजे की, मैं पहले बता दूंगी तो मजा नहीं आएगा। उसमें मैंने पढ़ा कि एक खातून थी, उन्होंने इंटरव्यूज किए जो ऑथर थे, कि एक खातून जिनकी 100+ जिंदगी थी, कि तमाम लोग जो वहां पे थे उनमें मेजोरिटी की जिंदगी 100 साल से ऊपर होती थी। खैर ये एक बड़ी लंबी डिबेट है, मतलब मजहब के लिहाज से देखा जाए तो इस बारे में कोई ज्यादा बात नहीं कर सकते, लेकिन उन्होंने कहा कि देखें क्या ये खाते हैं कि फिट रहते हैं, जिंदगी तो जितनी भी है वो तो उन्होंने फिर देखा कि वहां पे तकरीबन एक दिन में वो 33 से 34 चीजें खाते थे, जिसमें फिश भी होती थी, बहुत सी चीजें होती थी। और एक किताब है द मंक हू सोल्ड हिज फरारी, वो आप जरूर पढ़ें कि जो वर्क लोड होता है वो क्या होता है, और बहुत सी किताबें बता दी है और जरूर इसको। अच्छा शराजी साहब ये भी बता देते रेसिपी, हाँ ये बता देते खाने में क्या खाना है आज, भाई इतने मजे मजे की रेसिपी है हमारे पास। मेरे ख्याल में अब उस तरफ जा रहे हैं हम, एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है। ब्रेक से वापस आते हैं तो वाकई आज पकवान क्या होने चाहिए, आपका दिन कैसे गुजरना चाहिए, दोस्तों से, फैमिली से, रिश्तेदारों से कैसे मिलना है, कैसे एंगेज करना है, वो भी जरा बात करते हैं। ब्रेक से वापस आते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। ईद स्पेशल में हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर फिज़ा खान से। आसमा इकबाल और निमरा तारक हमारे साथ मौजूद हैं। आसमा, इनफैक्ट आपके दिन का आगाज़ भी कुछ ऐसे ही होता है, सुबह सुबह उठना या सुबह का सूरज देखना नसीब नहीं होता क्योंकि शाम में आपके नॉर्मली शोज होते हैं, तो डे का आप स्टार्ट कैसे लेती हैं? नहीं, मेरा दिन तो बहुत जल्दी उसका आगाज़ हो जाता है, बिकॉज लाइक मेरे 2 बेटे हैं जो स्कूल गोइंग हैं, तो उनके लिए नाश्ता बनाना, वैसे वो नाश्ता नहीं कर रहे थे, वो सीरियल्स वीरियल्स और वो दूध लिया और उसमें घोला वो, लेकिन फिर भी उनके नाश्ते का, फिर उनके स्कूल की चीज़ें देखना, बैग्स देखना, यूनिफॉर्म, सारी चीज़ें खुद से करना, मेड्स के होते हुए भी, क्योंकि मेड्स उस तरह से बच्चों को नहीं देख सकती हैं जिस तरह से एक माँ अपने बच्चों को देख सकती है। तो दिन का आगाज़ बस बच्चों के साथ, उन्हें स्कूल भेजने के बाद फिर मैं कभी सोचती होती हूँ कि थोड़ा सा सो जाऊँ, कभी वही बात है जैसे अभी फिज़ा कही थी कि आजकल तो बुक्स की बजाय हमारे पास फ़ोन्स हैं, फ़ोन्स पे हम देखें, हम ट्विटर पे थोड़ा सा वो कर लिया, कुछ वेबसाइट्स पे चले गए, कुछ बड़े पेपर्स देख लिए, बस ये चीज़ें, और फिर अगर नींद आ गई तो सो गए, और नींद नहीं आई तो फिर जागते रहे, और कुछ ना कुछ ख्यालों की दुनिया में भी, कुछ लोग किताबों की दुनिया में होते हैं, कुछ लोग हमारी तरह ख्यालों की दुनिया में होते हैं, तो कुछ ख्यालात और किताब से निकलने के बाद जब आप किताब दुनिया में आते हैं ना तो बैलेंस करना बड़ा मुश्किल है। इधर किताबों से दोस्ती है, यहाँ ख्यालों से दोस्ती है। तो ख्यालात में देश के विजिट करते हैं या यहीं तक महदूद रहते हैं? क्या ख्याल में तो कहीं भी, जैसे ख्वाब में जो लोग ख्याल होते हैं दूर के ख्याल रखते हैं, लेकिन वो क्या कहते हैं शराजी साहब, मुझे तुमसे तुम ही तक दायरे अच्छे लगते हैं, तो मैं उस दायरे में रहती हूँ, एक मेरा दायरा है, मैं उस दायरे में घूमती रहती हूँ, क्या बात है, उस दायरे से बाहर नहीं निकलती। उड़ाती रहती हूँ अक्सर।
मैं थोड़ा आप बिल्कुल आपकी निकल एज जाती नहीं हूँ। है वैसे, तो यू कैन अफोर्ड गैलेक्सीज में जा सकते हैं। मैं बिल्कुल जाती हूँ गैलेक्सीज में, सो तो ये गैलेक्सीज में जाने का एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा है ना? बहुत अच्छा रहता है ना, मतलब आप इमेजिन करते हो, अभी शायद बैठी डॉन न्यूज में हूँ, लेकिन हो सकता है मेरा दिमाग कहीं और हो सकता है, तो ये ऐसे ऐसे होता रहता है और अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, ये बहुत अच्छी फीलिंग होती है कि यू कैन इमेजिन, और शायद जो चीजें नामुमकिन होती है वो भी मुमकिन हो जाती है आपके इमेजिन करने से। ऐसे ही है। बट निम्रा क्या इनफैक्ट ये जो कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे होते हैं हम बतौर जर्नलिस्ट, तो उसमें कोई इनपुट भी होता है या पक्की पकाई बाज़ बात कहा जाता है कि जी एंकर्स को तो पक्की पकाई मिल जाती है, रिप्रोड्यूस करना होता है, ये सवाल तक शिराजी बता साहब, दिया ये जाता है। सवाल का जवाब दे दे के ना मैं पागल हो चुकी हूँ, आप लोगों को ऑन एयर आज हाजी, बता रही हूँ, ये 100% एक एंकर पे होता है, उसके पीछे जो टीम होती है वो अपना काम एंकर की ही गाइडलाइंस के मुताबिक कर रहे होते हैं, बिल्कुल। एंकर उनको बताएगा, और जब तक उसको खुद कुछ नहीं पता वो नहीं कर सकता। ट्रस्ट मी, अगर अगले बंदे ने अरस्तु की बात कर दी है तो उसको अगर नहीं पता एंकर को, वो क्या टीम एकदम से बताएगी। सो एंकर को बहुत हल्के लेते हैं लोग, ऐसे मत किया करें, हमारी टीम अपना काम हमारे मुताबिक कर रही होती है। माजरत के साथ मेरा गला भी इस बात से अच्छा, लेकिन रिसर्चर्स होते हैं आपके पास, कंटेंट होते हैं, प्रोड्यूसर्स भी बिल्कुल। होते हैं, अगर Supportive सब कुछ एंकर ने करना है तो फिर staff कंटेंट तो प्रोड्यूसर होता की है। आसामी होनी नहीं चाहिए, 65 उन्होंने आपको कंटेंट निकाल के देना होता है। अब ज्यादातर जो प्रोग्राम एंकर्स हैं, बहुत से लोगों को शायद ये नहीं पता होता, अच्छा बहुत से न्यूज एंकर तो आपको पता है कि प्रॉम्प्टर पढ़ रहे वो होते हैं prompter without any readers doubt। होते हैं, उसमें कुछ ऐसे होते हैं जो अभी भी हमें भी कहीं मिल जाए, जो रानुमाई ले, तो उनकी हम तो गलती निकाल लेते थे, लेकिन मैंने कभी किसी को रियलाइज मुझे नहीं लगा करवाया। फिजा कहने वाली है कि उनमें से अभी भी बहुत सारे ऐसे हैं जिनको सदियां हो गई खबरें पढ़ते हुए, लेकिन वो प्रॉम्प्टर के बगैर एक लफ्ज नहीं पढ़ सकते। ऐसे तुम्हारी बात से एग्री करते हैं, ऐसे होंगे, ऐसे होंगे। अच्छा, और उन्होंने तरक्की क्यों नहीं की होगी? क्योंकि वो अभी भी प्रॉम्प्टर पे इतने डिपेंडेंट होंगे कि वो प्रॉम्प्टर के अलावा कुछ नहीं बाज़ पढ़ बार प्रॉम्प्टर क्रैश कर जाता है ना, तो अगर आप आपको आगे बढ़ना हजारों चाहते बार हैं, ऐसे होता है। होता है। आप डिपेंड ना करें एक चीज हाँ, पर। हम नहीं आपका कर प्रॉम्प्टर सकते। उड़ गया उड़ तो गया। मुझसे बोलना शुरू कर, नो इशू। और दूसरी बात है, प्रॉम्प्टर पे क्या होता है कि लोगों को शायद कॉन्सेप्ट नहीं पता, कोई भी प्रोग्राम, दूसरे प्रोग्राम आपके कॉम्पिटिटर प्रोग्राम्स होते हैं, तो खूबसूरती के लिए बड़ा मुकाबला करना होता है, रेटिंग, तो जाहिर बात है कि आप प्रॉम्प्टर पे अगर 3 मिनट का या 4 मिनट का रिटर्न इंट्रो पढ़ लेते हैं तो उसका फायदा क्या होता है? फायदा ये होता है कि आपने अगर 20 मिनट में जो इन्फॉर्मेशन देनी है वो सारी इन्फॉर्मेशन आप 5 मिनट में रिटर्न फॉर्म में दे सकते हैं। हेडिंग्स होती हैं, वो लिख के आप डिलीवर कर सकते हैं। आपने जो इन्फॉर्मेशन देनी, टाइम वेस्ट नहीं होगा, ड्रैग नहीं होगा, क्योंकि हमारा दिमाग ऐसा है कि हम जो बात कर रहे होते हैं ना, तो ड्रैग होते होते कहीं की कहीं चली जाती है। तो आपका दिमाग बड़ा फोकस्ड रहता है, जो आप बात करना चाहते हैं उसी दायरे में रहती है, और स्टेप बाय स्टेप आप डिलीवर करते हैं। प्रॉम्प्टर से इंट्रो देने का फायदा होता है। लेकिन जब सियासतदान आपके सामने आके बैठ गया या मेहमान आके बैठ गए, तो आप रिटर्न सवाल नहीं पूछ सकते। आपने एक सवाल पूछ लिया, दूसरा सवाल वो लिखा हुआ है जो ऑलरेडी उन्होंने अपने पहले सवाल में जवाब दे दिया, तो फिर आप क्या वही वाला सवाल पूछेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे एंकर से भी वास्ता पड़ा है जो वही वाला सवाल पूछेंगे, और मेहमान आगे से कहेगा कि आपको मैंने इस बात का भी जवाब दिया तो था, क्योंकि आपको पता ही नहीं चला। वो डॉक्टर साहब, आप आपका जवाब सुन रहे हैं ना, मैं आपने इस पे सवाल बड़ा मजे का वाकया आपको सुना देता हूं, बड़ा सच्चा वाकया। बात से बात निकालने, लेकिन स्क्रीन एक्सपोज कर दिया ना। हाँ, एग्जैक्टली क्योंकि लोग आज आपको सुनना चाहते हैं, तो मैं हल्के से बीच आप में एक थोड़ा बात सा से फीलर agree कर रहे हैं ना, बिल्कुल मैं इत्तेफाक कर रहा हूं। मैं इससे बड़ा मजे का आपको वाकया सुनाता हूँ कि एक खातून एंकर इस की थी जिनका जर्नलिज्म का बैकग्राउंड नहीं था, बट उनको प्रोड्यूसर ने कुछ सवाल लिख के दे दिए और कहा कि ये नून लीग के शख्स से सवाल पूछने हैं, तो एक्सीडेंटली नून का जो गेस्ट है वो नहीं आ सका, तो पीपल्स पार्टी का आ गया। तो प्रोग्राम तो हो गया, बट उसके बाद वो अपने प्रोड्यूसर को डांट रही थी कि तुमने मुझे नून लीग वाले सवाल दे दिए, आके बंदा पीपल्स पार्टी का बिठा दिया। तो मैंने सवाल जिन्होंने बंदा चेंज कर मैंने मजबूरन वही सवाल मुझे करने पड़ गए। तो प्रोड्यूसर भी बड़ा स्मार्ट था, उसने कहा मैम गलती तो मुझसे होगी, लेकिन प्रोग्राम का फीडबैक बड़ा अच्छा आया है। तो इस तरह कवर किया जाता है। लेकिन अगेन आसमा कुछ बताएं, कुछ फनी चीजें भी होती है ना, आप जब काम कर रहे होते हैं, कुछ लतीफे भी बीच में हो जाते हैं, तो कुछ ऐसे लतीफे भी होते हैं जब आप कुछ काम, जब न्यूज कास्टिंग भी तो की है ना आपने इनफैक्ट। हाँ नहीं, न्यूज कास्टिंग में तो बहुत सारे वो मुझे वो पुराने वाले न्यूज़ पे याद है, मशीन वाले याद है? वो नहीं हम सुना नहीं, जो आपने वाकयात सुनाए थे, वो जब किसी को मार दिया था, वो जिंदा थे। हाँ, खबरें इस तरह की भी आ जाती होती ना, वो ऑथेंटिक नहीं, बिल्कुल, कुछ पुरानी अच्छा, बातें हो रही हैं, अच्छा अब तो याद खैर करा। काफी अपडेट। फिर उनको दोबारा जिंदा करना पड़ता है आपको, है? ऐसा भी कुछ होता है ना। जियो में थी और हम दुबई स्टेशन पे थे, और हमें एकदम से मेरे कान में ज़ाहिर है IFB ईयरपीस लगा हुआ होता है, उसमें बताया गया कि फराज अहमद फराज साहब जो हैं उनका इंतकाल हो गया है। अच्छा, मेरे पास अब ज़ाहिर उस वक्त लैपटॉप और वो सारी चीज़ें होती हैं स्टूडियोज़ में, मैं बैठी स्टूडियो में, मैं उनकी सारी नज़में, उनका सारा कब पैदा हुए, क्या क्या किया, कितनी किताबें और क्या, सारा कुछ मैंने निकाल लिया। और उसके बाद मैंने उनकी नज़में पढ़ना शुरू कर दी, पढ़ती रही। मैं रिपोर्टर बार बार रिपोर्टर को लें, लेकिन जो उनकी फैमिली से किसी को लेना था, और उनकी फैमिली में जब उनके बेटे से बात हुई, तो मैंने कहा कि पहले तो बहुत अफसोस मेरी तरफ से, पूरी जियो की, मेरी चैनल की टीम की तरफ से, और तमाम पाकिस्तानी अफसरदा हैं। उसने कहा ठीक है, आप सब लोग अफसरदा हैं, लेकिन मैं तो भी अंदर उनसे मिल के आया हूँ, वो तो बिल्कुल ठीक ठाक है। और मैंने कहा
आप कब मिल के आए? तो उन्होंने कहा अभी मुझे जब आपकी कॉल लेनी थी तो मैं बाहर आया हूँ, तो मैं तो उन्हीं के साथ में वालिद के साथ था, तो वो तो अंदर कमरे में बिल्कुल ठीक बैठे हैं। और इतने बड़े चैनल पे बैठकर इस तरह का ब्लंडर हो जाना, तो ये फिर इस तरह की चीजें तो होती हैं, इस तरह तो होता है ऐसे इस blunders तरह होते के कामों रहते में। हैं। हाँ यकीनन होते रहते हैं। याद करेंगे मेरे से भी ऐसी चीज। वो कहते हैं ना कि हाफ को इन्फॉर्मेशन नहीं देनी चाहिए ना, बेहतर ये है कि आप थोड़ा सा इंतजार करें, चीजों को तुम्हारी और मेरी तो हंसी भी ऑथेंटिकेट नहीं करें। रुकती ना, बहुत सारी शुरू चीजें। में बहुत हंसी आती है। ये मेरा भी प्रॉब्लम था व्हेन आई वाज अ न्यूज़ एंकर। अच्छा, अच्छा। लेकिन अब होता है कंट्रोल आ वैसा गया कि हमारा किसी से फड्डा हो जाए, कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो वो भी स्क्रीन पे मैं तो दिखा देती थी भाई कि मुझे गुस्सा है, प्रोड्यूसर ने मुझे बोल दिया, बस सीरियस होकर मैं फिर खबरें पढ़ने लग जाती थी। तो तुम्हारे साथ तो मेरे ख्याल में रहता होगा ये, हम दोनों तकरीबन नहीं क्या कह रहे हैं? कम एक कंट्रोल नेशन कर की लेते इसीलिए? थे, मैं नहीं हाँ, मैं मानती। कंट्रोल कर लेती मैं नहीं मानती। तो निम्रा इनफैक्ट आप क्योंकि अच्छा, पीछे मेरे से मेरे होता था ना एक्सप्रेशंस बहुत बहुत स्ट्रांग हैं। अगर मैं स्क्रीन खुश के हूँ, बाद आप लड़ रहे देखा, ना, जब आप माइक उतारे फिर के एक्सक्यूज मी, मैं तो माइक लगे नहीं, मेरे एक्सप्रेशंस बता देते क्योंकि हैं। हमारी इवन इफ आई एम ट्राइंग टू होती है ना, कंट्रोल yes. इट, तो वो कहीं ना कहीं नजर आ जाता है। गुस्सा है, प्यार है, खुशी है, कुछ भी है, वो जरूर नजर आ जाता है। सही है, मतलब उसका इजहार होता है एक तरह से, ऐसा हाँ, नहीं एक है कि- तरह से हो जाता है। और लेकिन ये है कि हम लोग टीवी पे, क्योंकि हम लोगों की एक अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो हम लोगों को कंट्रोल करना पड़ता है। हम बहुत वो actor होते कंट्रोल हैं, आ बहुत जाता है direct। विद द पैसेज ऑफ टाइम। और अब जैसे शायद आपकी फैमिली में डेथ हुई हो, लेकिन आप टीवी पे आके उस तरह से अफसोस ज़्यादा चेहरा लेके नहीं अभी मुझे याद नहीं आ रहा चेहरे कौन से पे एंकर नहीं दिखाना। वो कौन से एंकर है, मुझे भी एग्जैक्टली मेरे ज़हन में नाम आ रहा है, लेकिन आई एम नॉट श्योर ये उन्हीं के बारे में बात है, तो कोई गलत बयानी ना हो जाए। एक बहुत ही सीनियर मोस्ट प्राइम टाइम न्यूज एंकर है पाकिस्तान के, और मेरे ख्याल से बहुत पुराने 1-2 मतलब नंबर 1 या 2 होंगे, ठीक है। और उनके बारे में मैंने सुना था कि वो एक और चैनल, अभी जिस चैनल में, वो भी बहुत बड़ा चैनल है, पहले किसी और चैनल में था, उनको जानती हैं। वो शायद जब खबरें पढ़ रहे थे तो उनको उस टाइम पे मैसेज आया कि उनके फादर की डेथ हो गई। Oh my God. और वो ड्यूरिंग बुलेटिन उनको मैसेज आया, और उन्होंने बड़ी मुश्किल से अपना बुलेटिन, ना सिर्फ बुलेटिन कंप्लीट किया, उसके बाद उन्होंने हेडलाइंस भी पढ़ी, और बड़ी खामोशी के साथ प्रोड्यूसर को फिर उन्होंने बताया कि ये हुआ है, और मैं अपनी शिफ्ट कंप्लीट करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन उन्होंने, प्रोड्यूसर ने बोला कि आप अभी घर जाएं, मैं आपसे शिफ्ट कैसे करवा सकता हूँ। तो इतने प्रोफेशनल लोग भी हमारी मीडिया इंडस्ट्री में, इज अ मेल न्यूज एंकर, मेरे ज़हन में नाम आ रहे हैं, लेकिन मैं थोड़ी वो ठीक है, शायद रिजल्ट reluctant, है, हाँ, ठीक है। exactly, पता नहीं मुझे नाम उनका लेना चाहिए, लेकिन मैं उनकी तारीफ कर रही हूँ। फीमेल, उनके हस्बैंड की शायद एक रोड एक्सीडेंट में डेथ हो गई, और उन्होंने खुद ही उस एक्सीडेंट की खबर पढ़ी, और फिर उन्हें मालूम हुआ कि उसमें उनके शौहर भी, और वो जानती थी कि ये गाड़ी उनकी फैमिली की है, तो उनके शौहर बड़ा की हौसला चाहिए, बहुत हौसला ज़लज़ला आ जाता है, कुछ भी हो जाता है। हाँ, सो एक एंकर को एक एंकर के तौर पे ही काम करना पड़ता है, हर इमोशन को कंट्रोल करना पड़ता है। मुझे याद है जब मैं बिल्कुल स्टार्ट में आई थी, सिंस आई वाज अनएबल टू कंट्रोल ऑल माय इमोशंस देयर, तो मेरे जो मेंटोर हैं, जो मेरे टीचर थे, उन्होंने मुझे कहा कि आपको लगता है कि आप एक्टर नहीं हो, लेकिन आप एक्टर हो। आपको लगता है कि एक्टिंग की फील्ड मुख्तलिफ है, नहीं, जो कि नहीं। है, लेकिन आपको बहुत जगह पे एक्टिंग करनी पड़ती है, आपको दिखाना पड़ता है आपके ऑडियंस को कि आप नॉर्मल हो। आप एक मॉर्निंग शो एंकर हो, तो आपकी वो एनर्जी बिल्कुल डिफरेंट है। आप अपनी ऑडियंस के साथ इस तरह से एंगेज करो जहाँ पे आप सब खुश हो और उनको भी आप खुश कर रहे हो, और करंट अफेयर्स में आपके इमोशंस बिल्कुल मैं मुख्तलिफ थोड़ा सा ऐड करना चाहूँ, ब्रेक आ रही है अगर ना, मैं छोटी सी, मुझे आप इजाजत दें कि मैं ब्रेक, अगर आप सिर्फ 10 सेकंड में बात हाँ, करें, बिल्कुल, ब्रेक के जरूर बाद करें। टॉपिक आप चेंज कर देंगे ना। बहुत बड़ी एक फिल्म थी हमारे हमसाया मुल्क भारत की फिल्म थी, हम तो सरहद नहीं, सरहद टैलेंट की कोई सरहद नहीं होती ना, वो टैलेंट की सरहद बना देते हैं कि हमारे आर्टिस्ट के साथ क्या करते हैं। हमने उनकी मूवीज देखी हैं, उनके गाने सुने हैं, और हम ये बात मानते हैं कि वहाँ टैलेंट है, हमारे यहाँ भी बहुत ज्यादा है। एक फिल्म थी मेरा नाम जोकर, जो कि राज कपूर की फिल्म थी, मैंने और देखी बहुत है। बड़ी फिल्म थी। ऋषि कपूर जो रणबीर कपूर के फादर हैं, वो छोटे से बच्चे के किरदार में उस मूवी में आए थे, और सिमी गरेवाल उसकी टीचर थी। वो बेसिकली बड़ी सेंसिटिव मूवी थी, और अगर आप बहुत सेंसिटिव हैं तो आप उसको समझ सकते हैं। उस टाइम पे जब वो रिलीज हुई तो वो इतनी हिट नहीं हुई, नहीं समझ पाए देखने वाले, लेकिन कुछ अरसे बाद वो फिल्म बहुत हिट हो गई। उसका एक सीन है कि उसकी माँ, वो स्टेज आर्टिस्ट था, उसकी माँ जो थी वो पीछे दम तोड़ चुकी थी, और उसकी डेथ हो गई थी, और उसको उसने अपने आंसू कंट्रोल किए, और वो फिर स्टेज पे गया और उसने परफॉर्म किया, और वो जोकर का किरदार ही निभा रहा था, और उसने परफॉर्म किया, और माँ की डेड बॉडी पीछे थी। और ये बहुत बड़ी अक्कासी की गई थी मुआशरे की। और कई बार जो हमें हंसाने वाले होते हैं, जिनको हम पता नहीं क्या समझ रहे अंदर से होते हैं, कितने उनका काम दुखी होते सबसे मुश्किल होता है। इंटरेस्टिंग। एक छोटा सा ब्रेक, बड़ी मजे की गुफ्तगू हो रही है, लेकिन क्या करें, बीच पे ब्रेक तो लेनी है हमने। ब्रेक से वापस आते हैं तो ईद का दिन ये ख़वातीन हमारी कैसे गुजारती हैं, क्योंकि स्क्रीन पे आना होता है तो बड़ा ख्याल रखना होता है, बड़ा नपतुला खाना होता है, तो क्या करती हैं वो ज़रा पूछते हैं इनसे। प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदेद नाज़रीन, ईद स्पेशल गुफ्तगू जारी है हमारी। तो निम्रा आप ही बताइए पहले, इनफैक्ट
ईद का दिन नॉर्मली गुजरता कैसे है, फिर फूड को लेकर कितनी चूजी है कि नहीं उस दिन बेहतियाती कर ली जाए तो कोई हर्ज नहीं है, जो भी है खाएं? शराजी साहब, मैं तो पूरा साल ही बेहतियाती करती हूँ। आपको ये पूछना चाहिए था कि मैं एहतियात कब करती हूँ, लेकिन अच्छा। ऐसा कुछ सीन भी नहीं होता जहाँ पे मुझे एहतियात करनी पड़े, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मुझे लगता है कि वो लोग जिनको एहतियात करनी पड़ती है उनको ईद वाले दिन नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ईद का ही मौका है जहाँ पे आपको खुल के खाना चाहिए, खुल के गोश्त खाएं, बांटें, खुशियाँ बांटें। और मुझे अच्छा, ईद हमारा एक ये अनफॉर्चुनेट सीन होता है कि हम लोगों की ईद रिकॉर्डिंग्स वगैरह में गुजर जाती है, जो कि एक अच्छा इस तरह से हो जाता है कि अक्सर शोज पहले रिकॉर्ड कर लेते हैं तो वो ज्यादा अच्छा हो जाता है, लेकिन आपकी ईद एज यूजुअल फैमिली के साथ ही गुजरती है और खूब गोश्त खाते हैं। बिल्कुल सही। आसमा, इनफैक्ट कुछ आप सरगोशी कर रही थी डॉक्टर साहब के साथ, कोई लगता है शरारती जुमला मुझे आपके सवाल पे हुआ, आपने बड़ा अच्छा सवाल मेरे से किया कि भाई उस रोज कुछ लाइक कर देते हैं कि नहीं अब तो एहतियात नहीं करनी चाहिए। भैया ईद के रोज क्यों एहतियात करें? और वैसे जैसे नम्रा ने कहा ना कि हमको जरूरत नहीं रहती, तो हमें तो मौका ही नहीं मिलता। हम आज भी देखिए, अभी ईद के रोज भी आए बैठे हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में जा रहे हैं, फिजा भी इनवाइटेड है, नम्रा भी है, मैं भी हूँ, आप खुद भी हैं बहुत सारे शोज में, तो हमें तो टाइम से खाना खाने का मौका कब मिलता है? अभी भी जब मैंने और ये फिजा ने कोशिश की कि हम पैटीज या सैंडविच उठा लें, तो आप बीच में ब्रेक से वापस आ गए। आप फौरन नम्रा ने खाने की कोशिश की, नम्रा के पास आप पड़ा भाई। तो भाई कभी कभी तो खाने का मौका मिलता है, और वो होता है ईद का दिन, खाने का भी, पकाने का भी, पुलाव बनाने का। भाई मैं तो बिल्कुल एहतियात नहीं कर सकती, और मैं तो जितना गोश्त खाती हूँ उसके साथ उससे डबल सॉफ्ट ड्रिंक्स पीती हूँ, एंड आई लव डूइंग दैट। भाई अब ये भी नहीं करेंगे तो भाई लाइफ में अच्छा खाने के अलावा और है क्या मजे का? अब यहाँ पे कुछ लोगों को एतराज होगा कि हेल्थी खाना, तो हम लोगों के लिए भाई अच्छा खाना ये वाला है जो हम लोग आराम से जिसके साथ सॉफ्ट ड्रिंक भी ले सकते हैं। हेल्थी आप लोग खाएं, हेल्थी आप खाएं, पूरे साल खाएं, एक दिन ना खाएं या 3 दिन ना खाएं। बिल्कुल सही, बट ज्यादा वक्त फिर किचन में तो नहीं गुजरता, क्योंकि का होता है कि आप तैयार कर रहे हैं। मेरे घर आई थी कराची में, और फिजा ने मेरे बेटों के लिए बनाई थी देसी घी वाली कढ़ाई बनाई थी, बिरयानी भी बनाई थी, और मेरे से इतना बड़ा देसी घी का डब्बा नीचे वाले स्टोर से मंगवाया था, और मेरे बच्चे आज भी याद करते हैं उसको। तो फिजा ने मेरे घर में बड़ा अच्छा सवाल पूछा इफ्तिखार भाई। जब मैं लास्ट ईयर इस्लामाबाद आई, तो इस्लामाबाद में जारी बात है, हम जिस तरह रह रहे होते हैं, अपार्टमेंट्स में आप रहते हैं, तो घरों में भी लोग रहते हैं, लेकिन मैं अपार्टमेंट में रहती हूँ, तो वहाँ पे घर में आपके साथ लोग होते हैं जो आपको खाना वाना बना के दे देते हैं। तो यहाँ पर चूंकि मैं अकेली रहती हूँ, तो मुझे खाना कई बार बाहर से ऑर्डर करना पड़ता था। बनाना आता था, लेकिन कई बार सुस्ती होती थी। फिर मैंने एक दिन बैठे बैठे डिसीजन लिया कि मैं अपना खाना खुद बनाऊंगी, चाहे मुझे बुखार हो चाहे कुछ भी हो। तो मैंने अपना खाना बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर ले ली। आप घर में अच्छा खाना बनाएं, वेजिटेबल्स का एक टाइम टेबल बनाएं कि हफ्ते में 4 दिन आपने वेजिटेबल खाने हैं। लाजमी जी, दाल आपने एक दिन पल्सेस चिकन भी आप ऐड कर लें, लेकिन वेजिटेबल होना चाहिए। अच्छा, मैं वैसे जिस तरह मैंने कद्दू बनाए हैं, शलजम बनाए हैं, बैंगन बनाए हैं, तो मैं उनका भरता बनाती हूँ, और मैं विदाउट एडिंग चिकन सिंपल वो बनाती हूँ, या ऑलिव ऑयल में या देसी घी में, और बहुत मजे का है। साथ आप साथ सैलेड बनाएं और आप उसको खाएं, वो बड़ा हेल्दी। अच्छा, हेल्दी खाना बनाते हुए आपको बड़ा अच्छा फील हो रहा होता है। और दूसरा ये कि आप जितना प्यार से खाने को बनाएंगे, मैं खाने को बहुत प्यार से बनाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, नानियाँ दादियाँ अक्सर बताती थी ना कि हम हल्की आंच पे रख देते थे और वो बनता रहता था। तो मेरा ये होता है कि मैं सुबह जब खाना बनाना शुरू करती हूँ, तो वो न्यूज़पेपर पढ़ने का टाइम होता है, मैं साथ साथ अपने न्यूज़पेपर जल्दी जल्दी पढ़ती रहती हूँ, और वो खाना आहिस्ता आहिस्ता बनता रहता है। तो आप ये देख लें कि अगर मैंने 2 प्लेट्स भी बनाने हैं, तो मैं बहुत टाइम लगा के उसको बनाती हूँ। उसमें टेस्ट भी अच्छा आता है, आपने अपने हाथ से बनाया है। और अपना डिसाइड कर लें कि आपने फॉर एग्जाम्पल आपने 4 दिन वेजिटेबल खाने हैं, 1 दिन आपने दालें खानी है, उसमें आप चने वाला डे ऐड कर लें, कभी चने खा लिए कभी, और 2 दिन आप गोश्त खा लें, उसमें मटन भी खाएं, बीफ भी खाएं, फिश खाएं, चिकन खाएं। आप बिल्कुल डाइट ना करें, आप हेल्दी खाएं, और आप स्मॉल पोर्शन में खाएं, आप थोड़ा खाएं, और उसके बाद आप ग्रीन टी ले लें, आप वॉक कर लें, मॉर्निंग वॉक कर लें। कभी आप वेट पुट ऑन नहीं करेंगे। मुझे पता है पुराने जमाने में कौन सी मशीन्स होती थी, कौन सी जिम्स होती थी। आज भी नानियां दादियां जिनकी जिंदा है, वो इतनी फिट है माशाल्लाह, कि वो उनकी स्किन भी हमसे प्यारी है, वो फिट भी है ना, उन्होंने वेट पुट ऑन किया हुआ है। काम करने के लिए खुद क्या करती थी? हाँ, अच्छा, वैसे मैं तो कभी कभी ना अपनी मेड को कहती हूँ कि कल मैं काम खुद करूंगी, कल तुम ना। कभी कभी अपने घर का काम भी करे, उसमें आजिज़ी पैदा होती है। मैं अपनी गाड़ी खुद चलाती हूँ, ड्राइवर रखने के बावजूद ड्राइवर मैं अफोर्ड कर सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं रखती। क्यों? क्योंकि मुझे अच्छा महसूस होता है कि मैं अपना काम खुद कर रही हूँ।
آپ تکبر سے بچ جاتے ہیں. یہ خیر لمبی ڈیبیٹ ہے, آپ سے تو اکثر گپ لگتی رہتی ہے. آسما حیران ہو رہی ہے, میں پریشان بھی ہو رہی ہوں. ہمیشہ گاڑی خود چلاتی سبزی کو پیار سے پکانا, سبزی کو بہت پیار سے بنانا چاہیے, اور میں کھانے میں بڑے سے بڑا شیف بھی جو ہوگا نا, اکثر آپ کہیں گے آج تمہارے ہاتھ میں ٹیسٹ نہیں ہے, تو اسے موڈ خراب ہوگا. نہیں, لیکن مجھے موڈ خراب ہوگا, کھانے میں فیل ہوگا. مجھے زیادہ حیرت اس چیز پہ ہوئی کہ جب فضا نے بولا کہ میں نے اپنے آپ کو یہ ذمہ داری سونپی, آج میں نے یہ کھانا, آج سے کھانا میں خود بناؤں گی. بھائی میں تو پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا کیا ذمہ داریاں سونپ کے مر گئی ہوں. میرے سے کیوں نہیں ہوتا؟ مطلب میں جب کچھ ڈیسائیڈ کر لیتی ہوں لائف میں کہ میں نے یہ نہیں کرنا, میں وہی کر رہی ہوتی ہوں. ایسا کیوں ہے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا. مجھے لگتا ہے مجھے فضا سے کلاسز لینا پڑے گی. اب اس کا جواب بھی پھر وہی نا فلسفی آ جائے گی. اس کا جواب آسما اقبال آسما کو دے سکتی ہے. تو آج آپ ڈیسائیڈ کریں کہ میں نے اس ملک کا پرائم منسٹر نہیں بننا, تو بن جائے گا. نہیں, یہ نہیں کہہ رہی, لیکن میں کر نہیں پاتی اگر میں کچھ ڈیسائیڈ کر لیتی ہوں. تو جس طرح سے یہ اتنی پنکچوئل ہونے کی بات کر رہی ہے, میڈ کو, میرا تو بس نہیں چل رہا ہوتا کہ میں میڈ کو چھٹی کے دن, عید کے دن بھی پکڑ کے میں اسے کہوں کہ میری بہن آ کے یہ کر کے جا, میرے سے تو ہلنے نہیں ہو رہا. اچھا میں ذرا میڈ کے حوالے سے بتا دوں, میری میڈ جب آتی ہے تو وہ اس کا پانی جس ایریا میں وہ رہتی ہے وہاں پہ پانی کا کوئی ایشو ہوتا ہے, تو اس نے اپنے بچوں کے کپڑے واش کرنے ہوتے ہیں. آئی ڈونٹ نو بات بتانی چاہیے, لیکن میں صرف اس لیے بتا رہی ہوں کہ آپ ایک دوسرے کا خیال رکھیں. اگر آپ کے پاس اس طرح ملازمین ہیں, جو بھی آپ کے ڈرائیورز ہیں, آپ کے گھر کوئی شیف ہے, آپ ان کا خیال رکھیں. اور جو آپ بانٹتے ہیں آپ کے پاس وہ آتا ہے, اگر آپ محبت پیار خلوص بانٹتے ہیں تو پلٹ کے واپس آتا ہے. تو میں اس کو چھٹی اس لیے دے دیتی ہوں ہفتے میں ایک دن ایکسٹرا ادر دن سنڈے, کہ آپ اس دن اپنے کپڑے واش کریں, اپنے بچوں کا خیال رکھیں, اس دن آپ کا پانی کا ایشو نہیں ہوتا اور وہ سنڈے نہیں بن رہا. نمرا ان فیکٹ لاسٹلی, کیونکہ ینگ ابھی کچھ ذمہ داریاں نہیں ہیں, اما نے کہا کہ کچن میں آپ نہیں جا سکتی, یا ہم ایکسپیکٹ کریں کہ آپ جا کے بڑے اچھے اچھے کھانے بناتی ہیں. آج کے دن بڑی ڈشز آپ کو پتہ ہے کہ جی فلاں فلاں میں نے کرنا ہے, کچھ رشتے داروں کو دوستوں کو بلانا ہے, فیسٹیوٹی ہوگی. اچھا جاتی نہیں ہوں, لیکن جب جاتی ہوں بہت مزے کا کھانا بناتی ہوں. اچھا ہاں, آئی کین کوک ویری ویل اف آئی ڈو. سکھا دیا میں نے, انہوں نے کہا کہ آگے تمہارا نصیب ہے, تمہیں خود پکانا پڑے گا یا نہیں پکانا پڑے گا یہ دیکھ لیں گے بعد میں, لیکن مجھے بہت اچھی طرح سے کھانا پکانا آتا ہے. اف آئی ڈو. چپاتی نہیں آتی. اچھا چپاتی نہیں آتی پلیز. اس کے علاوہ آپ مجھے کچھ بھی بنوا لیں. آٹا گوندنا, چپاتی بنانا, یہ تھوڑے مشکل کام ہے. مشکل کام ہے, بڑا ایک انٹرسٹنگ. لیکن جہاں ہم لوگ اینکرز بن سکتے ہیں وہاں چپاتی بھی پکا لیں گے. بنا لیتے ہیں. گول ضرور ہونی چاہیے, گول ضرور ہونی چاہیے, گول بنا لیں گے جیسی ان کو پسند ہوگی. بہت شکریہ نمرا طارق, آسما اقبال اور فضا خان, بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا. آئے مصروف دن تھا جنہوں نے ہمارے ساتھ گزارا کافی ٹائم. اور ناظرین آپ بھی یقینی طور پہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ عید منا رہے ہوں گے, بٹ اس عید کے اوپر ایک تو یہ ہے کہ ضرور جب قربانی کی جانور آپ ذبح کرتے اس کے بعد جو علائشیں ہوتی ہیں ان کو بھی ذرا پراپرلی ٹھکانے لگائیں, اور زیادہ کھائے مت, کیونکہ آپ نے آج کا دن اپنے رشتہ داروں دوستوں کے ساتھ گزارنا ہے, ہاسپٹلس میں نہیں گزارنا. تو اس ایڈوائس کے ساتھ اجازت دیجیے. خدا حافظ.